बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिन कोऑर्डिनेट टीवी की तरफ से आज हम जो है ना बात करेंगे कि क्या दुनिया में कोई ऐसा रोज़ेदार है कि जो रोज़े रखता और गिनता ना हो कि आज कितना है। और रोज़ा रखना साइंस जो कह रही है कि इसके बहुत अफादियत है, क्या वाकई ये इंसान की ट्यूनिंग होती है। और मौजूदा वक्त के हिसाब से कहा जा रहा है जी रोज़ा रखेंगे तो गला खुश्क रहेगा, नाक खुश्क। तो इस तरह खुशक जो है ना गले और नाक से ईज़िली जो है ना कोरोना एंटर होगा और कोरोना जो है ना होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो जो कुछ उलामा फतवा दे रहे हैं कि जिन इलाकों में कोरोना ज़्यादा, अगर किसी को कोरोना हुआ या नहीं हुआ वो भी रोज़ा छोड़ सकता है। इसकी क्या जो है ना वो लॉजिक है या क्या इसकी हकीकत है, क्या ऐसा मुमकिन है, इसके मतलब हम बात करेंगे। सबसे पहले तो हम कुरान पाक से रहनुमाई लेते हैं। सूरत बकरा की आयत नंबर 183 से 85 तक हम पढ़ेंगे। 183 सूरत बकरा की जो है ना वो आयत है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। अल्लाह कह रहा है ईमान वालो, कुतिबा किताब लिखना फ़र्ज़ किए गए हैं तुम पे, सयाम रोज़े, कमा जिस तरह कुतिबा फ़र्ज़ किए गए थे, अलल्लज़ीना उन लोगों पर, मिन क़ब्लिकुम जो कबल थे, तुमसे पहले थे, लअल्लकुम तत्तक़ून। और ऐसा क्यों किया गया? ताकि तुम मुत्तकी हो जाओ। अगर आप हदीस और कुरान में देखो कि मुत्तकियों के लिए अल्लाह ताला की कौन सी बशारतें हैं, ये कोई छोटा रुतबा नहीं है, मुत्तकी होना बहुत बड़ा है। तो ये रोज़े रखने वाले को मिलता है। मज़ीद जानने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और कमेंट्स जो है ना वो ज़रूर किया करें। इसमें ये ज़िक्र किया गया कि तुमसे पहले उम्मतों, जिस चीज़ की बहुत ज़्यादा अफादियत है उसको अल्लाह ताला ने यानी कि बताया कि पहली उम्मतों को भी हमने ये शरफ़ बख्शा, तो रमज़ान भी इसी में रोज़ों को भी है। आगे आयत देखें आप, 184 आयत। अल्लाह कहता है अय्याम मादूदात, अदद के दिन, गिनती के दिन हैं ये, यानी रमज़ान का जो रोज़े रखते हैं। फ़मन कान मिनकुम मरीदन, जो तुम में से बीमार हो, औ अला सफ़रिन या सफ़र पे हो, फ़इद्दतुन मिन अय्यामिन उख़र, ये नहीं कहा कि वो छोड़े, कहा कि इद्दतुन वो गिनती करे, यानी पूरे करे दूसरे दिनों में, जब उसको बाकी बाद में यो पूरा, अगर मरीज़ है या सफ़र है। पहले आपको पता है सफ़र कितने मुश्किल हुआ करते थे, अब तो सफ़र की वो कंडीशन नहीं रही। फिर आगे कहा वलल्लज़ीन युतीक़ूनहु फ़िदयतुन, वो लोग जो फ़िदिये की ताकत रखते हैं, यानी रोज़ा नहीं रख सकते और वो मालदार हैं, पैसा दे सकते हैं, उनकी बात हो रही है। यानी वलल्लज़ीन युतीक़ूनहु फ़िदयतुन, यानी वो ताकत रखते हैं फ़िदिया देने की। ताम मिस्कीन, एक मिस्कीन को वो खाना खिलाएं। फ़मन ततव्वा खैरन, जो खुशी से करता है भलाई, फ़हुवा खैरुल लकुम, यानी ये वो उसके लिए बहुत बेहतर है। यानी अल्लाह ताला कह रहा है कि आपने नेकी कमानी है या खाना खिलाना है या रोज़ा रखना है तो ये जश्न के तौर पे रखें। ततव्वा आवाज़ारी से नहीं, एक मुश्किल समझते हुए नहीं, पूरे जश्न का समा हो, बड़ी खुशी से ये काम करो। फ़हुवा खैरुल लकुम, फिर ये तुम्हारे लिए बहुत ही बेहतर होगा। फिर आगे देखो, ये सारी बात करके अल्लाह ताला ने कि मरीज़ हो, मुसाफिर हो, नहीं रख सकते, कोई और उज़र है, पैसे दे दो, लेकिन एंड पक्का देखें कि खलासा अल्लाह ने क्या निकाला है। वह अन्तसूमू, और ये कि तुम रोज़ा रखो, खैरुल लकुम, ये तुम्हारे लिए बहुत बेहतर है, यानी रोज़ा रखो तो बेहतर है। इन कुंतुम तालमुन, अगर तुम जानते हो, यानी अल्लाह कहता इल्म रखते होते तो आप ना छोड़ते रोज़ा। अच्छा, उसके बाद आप देखें आयत नंबर 185 है। शाहरु रमज़ान अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल कुरान, ये वो महीना है रमज़ान का, अल्लज़ी जिसमें नाज़ल किया गया कुरान, हुदल लिन्नासी, लोगों के लिए ये बहुत बड़ी हिदायत है। वो बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान, इसमें वाज़ेह निशानियाँ हिदायत की, फ़ुरक़ान की, फ़र्क करने की हक़ व बातिल में। फ़मन शाहिदा मिनकुमुश शहरा, जो तुम में से ये महीना पाले रमज़ान का, फल या सुम हो, फिर उसको चाहिए कि वो इसके रोज़े रखे। वह मन काना मरीदन वाला सफ़रिन, जो बीमार हो या सफ़र पे हो, फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र, दूसरे दिनों में फिर वो इसकी गिनती पूरी करे। देखो आगे अल्लाह कहता है युरीदुल्लाहु बिकुमुल युसरा, अल्लाह तो चाहता है कि तुमसे वो आसानी करे। वला युरीदु बिकुमुल उसरा, वो तुम्हें तंग करना नहीं चाहता, यानी कि मुश्किल में नहीं डालना चाहता आपको। वाली तुकमिलुल इद्दता, चाहिए कि आप मुकम्मल करो इनकी गिनती। वाली तुकब्बिरुल्लाह, अल्लाह की बड़ाई बयान करो। अला मा हदाकुम, इस पर कि उन्होंने तुम्हें हिदायत की दी है उसने। वाला अल्लाकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्रगुजार बन सको।
اچھا اب اس میں آپ دیکھو کہ کھانا کھلانے کی کتنی افادیت ہے. روزے کے متعلق جو سائنٹیفک ریسرچ بھی ہے، ماہرین بھی کہتے ہیں کہ 1 سال جو ہے نا وہ بندہ جب یعنی کھاتا پیتا رہتا ہے، 11 ماہ ہوتے ہیں، تو اس میں کچھ اس طرح کے جو ہے نا وہ کیمیکلز، ہارمونز اور جسم میں جو ہے نا اس طرح کے جراثیم بننا شروع ہو جاتے ہیں کہ جو سویئر قسم کی بیماریوں کا پیدا کرنے کے سبب بننا ہوتا ہے انہوں نے. اور تب اگر انسان لانگ ٹائم کے لیے یعنی کہ 11 ماہ کے بعد اگر وہ بھوک برداشت کرتا ہے، ڈائٹنگ کرتا ہے، تو وہ جو ہے نا خود بخود اینٹی باڈیز کریٹ ہوتی ہیں جسم میں، وہ سارے جراثیم جو ہے نا وہ ختم ہو جاتے ہیں. اب دیکھو یہ وہی وقت ہے کہ یعنی اس وقت رمضان روزے رکھنے ہیں. یہ تو ایک چھوٹی سی بات، سائنس تو ایک ٹول ہے مذہب کو سمجھنے کی، چھوٹی سی اس نے بات بتائی. اللہ جو کہہ رہا ہے کہ وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ، تمہیں نہیں پتہ، اگر تمہیں پتہ چل جائے گا، تمہارے پاس تھوڑا سا بھی علم ہے تو بہتری تو اسی میں ہے نا کہ روزہ رکھو. اچھا اب میں کہہ رہا ہوں کہ پھر کہا ہے کہ یا پھر آپ مسکین کو کھانا کھلاؤ، آپ روزے رکھنے کی طاقت نہیں رکھتے تو یعنی کھانا کھلانے کی بھی کتنی زیادہ افادیت ہے. آپ دیکھو قسم جھوٹی انسان یعنی کہ اٹھاتا ہے اور پھر پوری نہیں کرتا، اس کے کفارے میں بھی کھانے کا ملتا ہے. اس طرح مختلف جو کفارے ہیں اسلام میں، دیکھو اس میں کھانے کی کتنی زیادہ افادیت ہے. اور روزے میں بھی یہ ہے کہ آپ بھوکے رہتے ہو تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کسی کا احساس کرنا ہے، کسی کو کھانا کھلانا ہے. یہ آپ حدیث دیکھیں بھی ہم پڑھ کے بڑا حیران ہوا ہوں، کبھی ہم نے اصل میں نہ غور نہیں کیا. وہ دیکھو یہ آپ بخاری کی حدیث ہے 1901 کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی شب قدر میں ایمان کے ساتھ اور حصول ثواب کی نیت سے عبادت میں کھڑا ہونا کیا نماز پڑھنی ہے، شب قدر کی بات ہو رہا ہے، اس کے تمام پچھلے گناہ بخش دیے جائیں گے. یعنی اس کا جو پاسٹ ہے ماضی صاف ہو گیا. اور آگے دیکھو کتنی بات اللہ کر رہا ہے. اور جس نے رمضان کے روزے ایمان کے ساتھ اور ثواب کی نیت سے رکھے، اس کے اگلے تمام گناہ، دیکھو ابھی گناہ کیے بھی نہیں، کتنی بڑی بات ہے، اس کے اگلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. اس پہ غور کرنا، کیا پتہ کتنے کے غلط کام آگے کرنے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اگلا پچھلا رستہ صاف کر دیا. یہ کس کی برکت ہے رمضان المبارک. اور اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا میں موجودہ حالات میں جو وبائی بیماری کرونا پھیلی ہوئی ہے، اس میں یعنی کہ فتویٰ دیا جا رہا ہے کہ دیکھو جی ماہرین کہہ رہے ہیں جی وہ گلا خشک رہتا ہے روزہ رکھنے سے، نا خشک رہتا ہے تو کرونا آسانی سے انٹر ہو جاتا ہے، تو جن علاقوں میں کرونا ہے وہ روزہ نہ رکھو. میری بات سنو، قرآن کہہ رہا ہے کہ اگر کرونا ہو گیا تو ٹھیک ہے، اگر آپ مریض ہو تو ٹھیک ہے، پھر ابھی پتہ بھی نہیں، کرونا ہوا بھی نہیں، تو آپ ایک فرض کہ جس نے آپ کی ٹیوننگ کرنی تھی، آپ کو بیماریوں سے بچانا تھا، آپ زیادہ عالم بن کے اس کو چھوڑ رہے ہو، تو کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کو کرونا نہ ہو. اللہ نہیں دیکھ رہا کہ یہ بندوں کو اپنی جان کی پڑی ہے، بس انہوں نے مجھے کہاں پہ رکھا ہوا ہے. ایک فرض ہے، ابھی یہ بیمار بھی نہیں ہوئے تو اس فرض سے ڈرتے ہوئے روزہ نہیں رکھ رہے، تو کافی غالب گمان ہے. کیونکہ یہ جراثیم یاد رکھو اللہ کی بات مانتے ہیں، کافی غالب گمان ہے کہ پھر کرونا ہو جائے گا. بیمار ہو جاؤ تو ٹھیک، یہ فتویٰ غلط ہے. کبھی آپ نے غور کیا کہ اللہ تعالیٰ نے رمضان کو جو ہے نا ایام معدودہ، گنتی کے دن کہا ہے. اب پوری دنیا میں کوئی ایسا مسلمان روزے دار نہیں ڈھونڈ سکتے کہ جو ان دنوں کو گنے نہ کہ اتنا روزہ ہو گیا، اتنے رہ گئے ہیں. پچھلے سال میں نے کہا میں نے نہیں گنے، میں نہ گنے تو روزانہ مجھے کوئی نہ کوئی بتا دیتا تھا کہ آج تو 5واں روزہ ہے، کہ آج 10واں ہے، 12واں ہے. یعنی آپ نہیں گنتے تو آپ کے ارد گرد سارے آپ کو یہ گنتی بتائی جائے گی کہ آج روزہ جو ہے نا کہ اس کی کتنواں ہے. یعنی جو اللہ نے کہا اسی طرح ہے. کیسے دیکھو اللہ تعالیٰ کی کیا شان ہے. ہاں بیماریوں سے بچنا ہے تو کرونا سے بچنا ہے تو روزہ رکھو، یہ اللہ کے قانون ہے، کسی انسان کی نہیں. ہماری تو سوچ ہی کسی کام کی نہیں. ہمیں تو یہ نہیں ابھی تک پتہ چلا کہ پانی کے کیا ایفیکٹ ہیں اور اس بھوک کے کتنے فوائد ہیں جو رمضان میں ہونا ہے. اللہ ہمیں اپنی حفاظت میں رکھے، آمین.